बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं कसम उठा के कह सकता हूं कि रब्बे परवरदिगार की कसम के खुशकिस्मत हैं वो लोग कि जो इस टाइम तहरीक लब्बैक के साथ खड़े हैं, तहरीक लब्बैक को सपोर्ट कर रहे हैं। तहरीक लब्बैक का जो मंशूर है या उसका जो बयानिया है या उसकी जो पॉलिसी है या उसकी जो तर्ज सियासत है, उससे अगर हमको यकीन हो या ना हो कि ये जमात हक पे है, हाँ अलबत्ता जो तहरीक लब्बैक के मुखालिफिन हैं वो हमें पूरे सबूत के साथ ये साबित कर रहे हैं कि पाकिस्तान में सही मायनों में जो हक की जमात है वो तहरीक लब्बैक है। तहरीक लब्बैक के मुखालिफिन की बातों से हमको ज्यादा यकीन हो रहा है, ज्यादा भरोसा हो रहा है और ज्यादा हम फख्र महसूस कर रहे हैं कि शुक्र है अल्लाह का कि हम तहरीक लब्बैक के सपोर्टर हैं। और तहरीक लब्बैक को अल्लाह की जात की तरफ से डायरेक्ट मदद मिल रही है। डायरेक्ट से मुराद मैं आप लोगों के सामने दो तज़किये रखूंगा जो अब फैजाबाद धरने के हवाले से पूरे पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर जितने भांड किस्म के जो तज़कियाकार हैं वो तज़किया कर रहे हैं वो आप लोगों के सामने रखूंगा कि तहरीक लब्बैक को खसूसी अल्लाह की तरफ से जो स्पेशल मदद मिल रही है वो इस तरह, मिसाल के तौर पे कि एक आदमी इंतहाई मुश्किल में फंस जाता है, उस मुश्किल से निकलना उसको नामुमकिन नजर आ रहा होता है कि यार इस मुश्किल से मेरा निकलना मुश्किल है, लेकिन अल्लाह की जात उसके लिए ऐसे रास्ते बनाती है, ऐसा अल्लाह की जात उसके लिए आसानियां पैदा करती है कि वो ना सिर्फ मुश्किल से निकलता है लेकिन पहले से मजीद कुव्वत के साथ वो अपनी मंजिल की तरह रवां दवा होता है। तो ये इसको कहते हैं अल्लाह ताला की डायरेक्ट यानी कि जो मदद होती है। तहरीक लब्बैक जो आज फैजाबाद धरने के हवाले से केस जो हो रहा है सब लोगों को मालूम है। तो इस टाइम पाकिस्तान के जितने भी मीडिया है, जितने भी सहाफी हैं, जितने भी लिबरल हैं, सबके जो तीरों का रुख है वो सिर्फ तहरीक लब्बैक के ऊपर है। और अल्लाह की जात तहरीक लब्बैक की किस तरह मदद कर रहा है मैं आप लोगों के सामने रखता हूं। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने रखता हूं हामिद मीर और यानी कि ख्वाजा आसिफ, इन लोगों का एक छोटा सा मैं आप लोगों का रखता हूं, फिर आगे जाके बात करते हैं। फैजाबाद धरना केस का मास्टरमाइंड कौन था? दो बड़ी जो है वाकयात हैं उस धरने के जो आपको मास्टरमाइंड की तरफ जो है लेके जाते हैं। एक तो वो कि एक शख्स जो है इंसिस्ट करता है कि मैं इसमें गवाह बनूंगा इस एग्रीमेंट के ऊपर, जनरल फैज साहब इसरार करते हैं और साथ कहते हैं कि जब तक मैं साइन नहीं करूंगा आपका ये मुआहिदा जो है कामयाब नहीं होगा। इसी तरह बात है ना। हामिद मीर कहता है कि फैजाबाद धरने का मास्टरमाइंड कौन था, कौन इनको लेके आने वाला था, किसकी प्लानिंग थी, कौन इनको इस्तेमाल कर रहा था। तो ख्वाजा आसिफ ने नाम लिया जनरल फैज हमीद का। अब पूरे पाकिस्तान में यह बात फैलाई जा रही है कि जो तहरीक लब्बैक है उसके पीछे एस्टेब्लिशमेंट का हाथ है और जनरल फैज हमीद का नाम फ्रंट पे आ रहा है। चलो यार हम ये मान भी जाते हैं, हो सकता है तहरीक लब्बैक हमारे सामने झूठ बोल रहा हो, साद रिजवी साहब झूठ बोल रहा हो, हम उसकी पॉलिसी से शायद हमको समझ ना आ रही हो। ये बड़े लोग हैं, ये इनके बड़े बड़े सोर्सेज होते हैं, बड़े बड़े जराए होते हैं जो ये चीज जानते हैं वो हम नहीं जानते। शायद हम ये कुछ टाइम के लिए हम ये तस्लीम कर लेते हैं। जनरल फैज हमीद को मास्टरमाइंड कहा जा रहा है, एस्टेब्लिशमेंट को कहा जा रहा है कि ये तहरीक लब्बैक को सामने लेके आने वाली है। तो इमरान खान के पौने 4 साल दौर में जनरल फैज हमीद ने जेल में जाकर साद रिजवी को कहा है कि इमरान खान मेरी जिद है, और साद रिजवी ने कहा है कि इमरान खान आपके गले में पड़ेगा। और इमरान खान के दौर में जितना जुल्म तहरीक लब्बैक के ऊपर हुआ, अगर ये एस्टेब्लिशमेंट की जमात होती तो पाकिस्तान का पूरा मीडिया इनके ऊपर इनको बुलाता, इनकी बातें सुनते, इसको पूरी दुनिया में दिखाते, किसी सोशल मीडिया के ऊपर पाबंदी ना होती, ना इनको अपने सैकड़ों कारकुनों को शहीद करवाने की जरूरत थी। ये एक कॉमन सेंस की बात है, नॉर्मल सा आदमी भी ये सोच सकता है कि एस्टेब्लिशमेंट की जो जमात थी वो पीटीआई थी, इमरान खान की थी, कि 126 दिन का जो धरना है वो 24 घंटे लाइव टीवी पे दिखाया गया पाकिस्तान के चैनलों के ऊपर। इसको कहते हैं एस्टेब्लिशमेंट की जमात। लेकिन ये समझते हैं कि हमको सुनने वाले और हमारी बातों पे यकीन करने वाले सब झूठिया और पटवारी हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह तहरीक लब्बैक वाले भी हैं जो हकीकत समझते हैं। नाज़रीन, झूठ इनका यही से पकड़ा जाता है। इसके ऊपर तो हम बात भी नहीं कर रहे हैं कि तहरीक लब्बैक खत्म नबूवत के हवाले से तो हम बात भी नहीं कर रहे, बात कर रहे हैं कि जो इनको लेके गया था। अब नाज़रीन, मैं आप लोगों के सामने भांड किस्म के पाकिस्तान के जो तजियाकार हैं सम्मान न्यूज के ऊपर
ایک تجزیہ کار ہے زیغم خان ہے کہ پتہ نہیں کیا اس کا نام ہے، سمیع اور دوسرا افتخار احمد بھی بیٹھا ہوا ہے، ابصار عالم بھی بیٹھا ہوا ہے، بڑے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کچھ تجزیہ پیش کر رہے ہیں تحریک لبیک کے حوالے سے۔ ناظرین بہت دکھ اور تکلیف بھی ہوتی ہے، اور ہم اللہ کا شکر بھی ادا کرتے ہیں کہ واحد پاکستان کی سیاسی جماعت تحریک لبیک ہے کہ جس کے اوپر سب وار کر رہے ہیں، ہر آدمی تحریک لبیک کے اوپر وار کر رہا ہے، لیکن اللہ کی ذات ان کی کیسے مدد کر رہا ہے۔ ناظرین یہ سنو۔ اور تیسرا میں سمجھتا ہوں اس دھرنے کی، فیض آباد دھرنے میں لگائی ہوئی وہ آگ جو کبھی سیال کوٹ میں بھڑک اٹھتی ہے، کبھی جڑاں والوں میں بھڑک اٹھتی ہے، اور اس کو بھی ہماری نسلوں نے بھگتنا ہے۔ دو کا حساب تو اب یوم آخرت میں ہوگا۔ ایک یہ معاملہ ایسا ہے جس کے حساب کی ہمیں امید ہے، اور جس کے حساب پر ان کمیٹیوں اور ان کمیشنز کے حوالے سے آج ہم بات کر رہے ہیں۔ یہ جو دھرنے کے، فیض آباد دھرنے کے 20 دن تھے، یہ پاکستان کی تاریخ کے تاریک ترین دن تھے۔ اس دھرنے میں صرف جمہوریت کو ٹکٹکی پر نہیں چڑھایا گیا، اس دھرنے میں صرف ناظرین اس بے شرم آدمی کا جو تجزیہ تھا، اور یہ جو پوری میڈیا ٹیم بیٹھی ہوئی تھی، یہ بڑے سکون سے اور بڑے تسلی سے بڑے انجوائے کر رہے تھے اس کے تجزیے کو۔ یہ اپنے ہر الفاظ میں اپنی منافقت، اپنی زہر اگل رہا تھا تحریک لبیک ایک مذہبی جماعت کے لیے، اور اس کا جو پورا اشارہ تھا کہ اس مذہبی جماعت کو تیار کرنے والی اسٹیبلشمنٹ ہے، اور اس نے اس طرح تیار کیا ہے کہ پاکستان میں ایک انتہائی دہشت گرد تنظیم، انتہا پسند تنظیم کو ان لوگوں نے پروان چڑھایا کہ جو اس ٹائم پاکستان کی مضبوط ترین مذہبی تحریک بن چکی ہے، اور اس نے پاکستان کے جو 3 بڑے سانحے ہیں، ایک مشرقی پاکستان اور ایک ضیاء الحق کا دور اس نے ایجاد کرایا، اور تیسرا یہ فیض آباد دھرنے کو قرار دے رہا تھا کہ یہ پاکستان کے 3 بڑے ہیں۔ یعنی کہ پاکستان کا اگر میری نظر میں دیکھا جائے تو سب سے برا دن وہ تھا جب عمران خان کو لانچ کیا گیا۔ آج عمران خان کے سپورٹر جو کر رہے ہیں، گھر میں بھائی بھائی کے سامنے ہے، بیٹا باپ کے سامنے ہے، باپ بیٹے کے سامنے ہے، بیٹی ماں باپ کے سامنے ہے، انتہائی انتشار بد نسل قسم کی جو اس نے ایک نسل تیار کیا ہے، وہ عمران خان نے کیا ہے، جو پاکستان کو بالکل یعنی کہ 2 الگ حصوں میں تقسیم کر دیا ہے۔ لیکن اس کے اوپر یہ بات نہیں کر رہے، یہ بات کر رہے ہیں تحریک لبیک کے اوپر، اور ان کا جو پورا اشارہ تھا وہی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تھا، اور یہ کیا کہہ رہے تھے کہ یہ جو ختم نبوت اور ناموس رسالت کو بنیاد بنا کر کبھی یہ واقعہ فیض آباد والا سیالکوٹ والا ہو جاتا ہے، اور کبھی جڑوں والا ہو جاتا ہے، اور یہ زہر اگل رہا تھا۔ ناظرین ان صحافیوں کا جو زہر اگلنے کو دیکھ کے کہ یعنی کہ اب فیض آباد دھرنے کو بنیاد بنا کر پاکستان کا کوئی ایسا ٹی وی چینل نہیں ہے، کوئی ایسا صحافی نہیں ہے جس کی تھوڑی سی بھی غیرت یہ کام کر رہی ہو کہ یار فیض آباد دھرنے میں کون ان کو لے کے گیا، چھوڑو یہ گئے کیوں ہیں؟ کیا ختم نبوت کے قانون میں تبدیلی ہو رہی تھی؟ نہیں ہو رہی تھی۔ الحمدللہ کہ جو تجزیہ میں پیش کرتا ہوں، اگر آپ میری ویڈیو سنتے ہیں تو تقریباً ہر ویڈیو میں انشاءاللہ بڑے یقین سے کہتا ہوں کہ خدا کی قسم ہے اگر پاکستان میں تحریک لبیک نہ ہوتی، اور جب کوئی بھی مذہبی جماعت اگر پاکستان میں نہ ہوتی، تو دنیا کا بدترین اسلامی ملک پاکستان پہلے نمبر پہ ہوتا۔ سب سے پہلے یہ اسرائیل کو تسلیم کرتے، یہ پاکستان میں فحاشی یعنی کہ بغیرتی کا گڑھ بنا دیتے پاکستان کو، اگر پاکستان کی مذہبی جماعتیں نہ ہوتی۔ کیا یار واضح طور پر قانون میں تبدیلی نہیں کی گئی؟ اس کے اوپر بات بھی کوئی نہیں کر رہا ہے۔ عمران خان نے 126 دن دھرنا دیا، اور وہ چند ایک کوئی ویڈیو ثبوت لے کے 126 دن بیٹھا رہا کہ میرے پاس ثبوت ہیں کہ فلاں حلقے میں بھی دھاندلی ہوئی اور فلاں حلقے میں بھی دھاندلی ہوئی۔ 126 دن وہ بیٹھا رہا اور ایک نسل وہ تیار کرتا رہا، لیکن اس کے اوپر کسی تجزیے کی غیرت نہیں جاگ رہی۔ لیکن تحریک لبیک کا جو واضح طور پر انہوں نے ترمیم کی، شاید خاقان عباسی نے تسلیم کیا ہے کہ ہم نے کیا ہے، ہم 3 بڑی جماعتوں نے مل کے کیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے اوپر ان لوگوں نے بات نہیں کر لیا۔ تو الحمدللہ خدا کی قسم ہے آج میرا دل یعنی کہ میرا اور یقین پختہ ہو گیا ہے کہ جو تحریک لبیک کے ساتھ کھڑا ہے، خدا کی قسم ہے حق کے ساتھ کھڑا ہے۔ ختم نبوت اور ناموس رسالت تحریک لبیک کا ادنا سا کارکن، انتہائی گناہگار قسم کا کارکن، خدا کی قسم ہے اگر وہ اس نیت سے تحریک لبیک کے ساتھ کھڑا ہے کہ ہم ختم نبوت اور ناموس رسالت کا دفاع کرنے والی یہ جماعت ہے، ہم اس لیے اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو میں بڑے ایمان اور بڑے یقین سے کہتا ہوں کہ بخشش کے لیے اس کے یہ عمل بھی کافی ہے۔
नहीं तो ये पाकिस्तान में जितने भी लिबरल हैं, जितने भी जो हुदू नसारा के एजेंट हैं, जितने भी मगरब के गुलाम हैं, डोल नेशनलिटी वाले पाकिस्तान में सियासत करते हैं, पाकिस्तान में तजिया करते हैं, जहां टीवी पे काम करते हैं, थोड़ा सा मुश्किल वक्त जब पाकिस्तान के ऊपर आएगा, थोड़ा सा मुश्किल वक्त, ये लोग उसी तरह फ्लाइट पकड़ेंगे और भागेंगे। जिस तरह अफगानिस्तान में अफगानियों ने फ्लाइटें पकड़ की कि जहाजों के पीछे, जहाजों के पहियों के नीचे लटक के वो भाग रहे थे, कुत्ते की तरह भाग रहे थे, क्योंकि उनको मालूम था कि अब हमारी जगह नहीं है इस मुल्क में। और पाकिस्तान में इंशाअल्लाह जब तहरीक लब्बैक की हुकूमत आएगी तो ये शख्स कुत्ते की तरह भाग के ये जहाजों के पहियों में मुल्क छोड़ के भागेंगे, क्योंकि इनको मालूम है कि पहला फांसी का फंदा वो हमारे गले में आएगा। ये वो लोग हैं। दुख और तफसीस इसलिए होता है कि कोई भी तजिया मिलता जुलता आदमी करता है कि कोई इस टाइम यानी कि मुख्तार कुल नहीं, हम कहें कि तरीके लबैक दुनिया का यानी कि सादरी भी कोई फरिश्ता है, हजारों उससे गलतियां होगी, हजारों बार उससे जो वो हो जाएंगी, तरीके लबैक वाले कोई फरिश्ते नहीं है। लेकिन इन लोगों ने कसम उठाई हुई है कि हमने काम करना है तो मगरिब का ही करना है, इस्लाम के खिलाफ हमने हमेशा जहर ही उगलना है और इस्लाम को हमेशा हमने कमजोरी करना है। लेकिन इंशाअल्लाह कि शुरू दिन से तरीके लब्बैक के साथ ना कोई मीडिया है, ना कोई सहाफी है, ना कोई तजियाकार है, कोई भी तरीके लब्बैक के साथ नहीं है। लेकिन हर मुश्किल में अल्लाह की जात ने तरीके लब्बैक को सरफरू किया है और तरीके लब्बैक पहले से ज्यादा बढ़कर सामने आई है और इंशाअल्लाह आगे भी आएगी। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समेत हर आदमी को हक सच सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह